बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रो पामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है कि बुर्ज शुमला वालों के लिए साल 2023 कैसा रहेगा। और अगर नाज़रीन आपको ये इल्म हो कि आपके लिए कौन से दिन इस साल के अंदर आपके लिए कौन से अयाम बेहतर हैं, कौन सा वक्त आपके लिए बेहतर है, तो आप अपनी ज़िंदगी में बहुत सी आसानियाँ पैदा कर सकते हैं और आप सही वक्त पर सही फैसले कर सकते हैं। और अगर आप सही टाइम पर सही फैसला करें तो उसमें इंशाअल्लाह ताला आपकी कामयाबी के इम्कानात जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और कामयाबी इंशाअल्लाह आपकी यकीनी होती है, क्योंकि ये इल्म सितारों का इल्म है और ये बहुत ज़्यादा कदीम इल्म है। और नाजरीन, एक वीडियो को बताने से पहले नाजरीन आपको एक इंतहाई अहम आप तक ऐलान पहुंचाना है कि हम ऑनलाइन पामिस्ट्री की क्लासेस का आगाज़ कर रहे हैं। और जो दोस्त बहन भाई पामिस्ट्री की क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं वो हमारा नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, तो आप हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। पामिस्ट्री का मतलब होता है इल्म दस शनासी, हाथ और उस पर मौजूद जो लकीरों का इल्म है, उसके हवाले से हम ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ कर रहे हैं। तो अब हम बात करेंगे बुर्ज शुमला वालों के लिए साल 2023 की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इनके माशी और माली मामलात के हवाले से। तो नाज़रीन, इस साल का आगाज़ बुर्ज शुमला वालों के हवाले से बहुत बेहतरीन है और गुज़िश्ता साल की निस्बत, और ये साल आपके लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा। और हमारी दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि ये आने वाला साल आपके लिए मुबारक साबित हो। 27 जनवरी से लेकर आपके टाइम पीरियड बड़ा बेहतरीन है, ख़ुसूसन शराकती मामला जो लोग पार्टनरशिप में बिज़नेस कर रहे हैं उस हवाले से ये टाइम पीरियड आपके लिए इंतहाई लकी है और आप बेहतर तौर पर मुनाफा हासिल कर सकेंगे। और जो लोग अपना बिज़नेस कर रहे हैं वो लोग भी बेहतर तौर पर मुनाफा हासिल कर सकेंगे। 27 जनवरी आपका लकी टाइम शुरू हो रहा है, 27 जनवरी के बाद। और आपके लिए यूँ कह लें कि आसानियाँ और नए रास्ते खुल जाएंगे। और 17 मार्च से लेकर 11 मार्च ये थोड़ा बहुत मुश्किल टाइम होगा माली मामलात के हवाले से और पार्टनरशिप के किसी भी हवाले से। तो ये टाइम पीरियड आपके लिए मुश्किल है और इस दौरान अगर आप नए कारोबार का आगाज़ करना चाहते हैं तो इन तारीख़ों में ना करें। और 8 नवंबर से लेकर 4 दिसंबर ये भी माली मामलात के हवाले से ये टाइम पीरियड मुश्किल रहेगा आपके लिए। तो मेरा मशवरा है कि इस दौरान आप किसी भी नई सरमायाकारी की तरफ आप हरगिज़ ना जाएं। और जो आपके लिए लकी टाइम बेहतरीन मुझे नज़र आता है वो 16 मई के बाद का वक्त आपके अरूज का वक्त है और इस दौरान आपको इंशाल्लाह कामयाबी होगी। और आपके लिए बेहतरीन टाइम रहेगा 16 मई के बाद का वक्त। और नाजरीन, 19 अक्टूबर से लेकर 8 सितंबर और 4 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर ये थोड़े बहुत यूँ कह लें कि आपको अपने माली मामलात को संभालने की ज़रूरत होगी। ये एहतियात तलब मामलात होंगे और चीज़ों को कंट्रोल करने के हवाले से, अखराजात के हवाले से या किसी भी माली मामले में मोहतात रहने के हवाले से ये आपके लिए यूँ कह लें कि एहतियात तलब ये दिन होंगे। 7 मार्च का जो वक्त है वो बेहतरीन है उन अफराद के लिए जिनकी अभी मंगनी शादी नहीं हुई। रिश्तों की तलाश के हवाले से भी ये टाइम पीरियड बेहतरीन है और शादी ब्याह को करने के हवाले से भी ये टाइम पीरियड बेहतरीन है। और जो बेऔलाद अफराद हैं बुर्ज शुमला वाले, तो इंशाल्लाह वो इस टाइम पीरियड के अंदर 7 मार्च जो मैंने आपको तारीख बताई है इसके बाद आप दुआ भी करें, दवा भी करें, तदबीरें करें तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी झोली को खुशियों से भर देगा। और मुमकिन है कि इंशाल्लाह आपके लिए औलाद के हवाले से खुशखबरी हो। यही टाइम पीरियड बेहतरीन है इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने के हवाले से और प्राइज़ बॉन्ड के ख़रीदने के हवाले से। और नाजरीन, जो 17 जून से लेकर 4 नवंबर का वक्त है ये शादी ब्याह के हवाले से भी मोहतात रहने का वक्त है और इस हवाले से भी ज़मीन जायदाद की खरीद फ़रोख्त और इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने के हवाले से भी ये टाइम पीरियड अच्छा नहीं होगा। ये टाइम पीरियड आपको मोहतात रहने के हवाले से आपके लिए बेहतरीन है। 16 मई का वक्त पार्टनरशिप में कोई भी बिज़नेस शुरू करने के हवाले से बेहतरीन है, साजगार है, बेहतर तौर पर आप मुनाफा हासिल कर सकेंगे। और अगर आपका कोई भी काम रुका हुआ है, किसी काम में कामयाबी आपको हासिल नहीं हो पाती है,
تو یہ ٹائم پیریڈ آپ کو کامیابی انشاءاللہ دلائے گا۔ اس ٹائم پیریڈ کے اندر اگر آپ اپنا کوئی بھی رکا ہوا کام یا کوئی ایسا کام جس میں آپ کو کامیابی حاصل نہیں ہو رہی ہے تو اس میں انجام دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی سے نوازے گا۔ اور ناظرین اس کے بعد 3 مارچ سے لے کر 19 مارچ آپ کو شراکتی معاملات کے لیے آپ کے لیے بہترین نہیں ہوگا۔ 3 مارچ سے لے کر 19 یہ آپ کے ازواجی معاملات کے حوالے سے بھی یہ وقت تھوڑا مشکل ہوگا، اور اگر آپ کی ناراضگی ہے تو یہ دن اگر آپ کے میاں بیوی کے درمیان ناراضگی ہے تو ان دنوں آپ خصوصی طور پر احتیاط کریں۔ اور فی الحال جو یہ ٹائم پیریڈ میں نے آپ کو بتایا ہے 3 مارچ سے لے کر 19 مارچ کا جو وقت ہے یہ شادی بیاہ کے حوالے سے موضوع نہیں ہے۔ اگر آپ اس تاریخوں کے اندر شادی کرتے ہیں تو خدا نخواستہ وہ بہتر آپ کے لیے نہیں ثابت ہوگا۔ اگر ہم بات کریں برج سنبلہ والوں کے نزدیکی سفر کے حوالے سے تو ناظرین جو سال کے ابتدا میں 13 جنوری تک کا جو وقت ہے ناظرین وہ تھوڑا بہت مشکل رہے گا ابتدائی سفر کے حوالے سے، اور اگر آپ اس میں کم امکان ہے کہ آپ کو سفر کرنے کا، بیرون ملک سفر کرنے کا بھی 13 جنوری تک کوئی موقع ملے، اور لیکن اس کے بعد ناظرین حالات آپ کے بہتر ہو جائیں گے۔ اور جو دوسرا مشکل وقت ہے وہ 25 مارچ سے لے کر 20 مئی کا وقت ہے، یہ بیرون ملک سفر کے حوالے سے بھی یہ تھوڑا بہت مشکل رہے گا، اور یوں کہہ لیں کہ یہ رجت کے ایام ہے۔ اگر آپ کو سفر کرنا ہے تو ان تاریخوں کے اندر صدقہ دے کر سکتے ہیں، اور کاروباری سفر تو آپ فی الحال یوں کہہ لیں کہ بیرون ملک کا کاروباری سفر فی الحال آپ اس دوران نہ کریں۔ 12 اکتوبر سے لے کر 25 نومبر کا یہ ٹائم پیریڈ ناظرین پورے سال کا یہ وقت آپ کے لیے لکی ہوگا۔ تعلقات کے حوالے سے بھی اگر آپ سماجی کارکن ہیں، سوشل میڈیا پر کام کر رہے ہیں، اداکار ہیں، یا شہرت کے حوالے سے کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے انتہائی لکی رہے گا۔ اور امیگریشن کے معاملات جو ہیں اس میں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ اور جو 27 جنوری سے لے کر جو 20 فروری تک کا وقت ہے، 27 جنوری سے لے کر 20 فروری کا وقت آپ کو کاروباری سفر کے حوالے سے یا دینی سفر کے حوالے سے یا تعلیم کے سفر کے حوالے سے بہترین ہے۔ اور 27 جنوری سے لے کر جو 20 فروری کا وقت ہے وہ برج سنبلہ والے ان افراد کے لیے بھی بہترین ہے جو دوسرے ممالک میں رکے ہوئے ہیں، تعلیم کی غرض سے یا کاروبار یا ملازمت کے حوالے سے کسی بھی حوالے سے دوسرے ملک میں ٹھہرے ہوئے ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے بہت زیادہ لکی ہے۔ اور بیرون ملک جانے کے جو موقع آپ کو بہترین مل سکتا ہے وہ 27 جنوری سے لے کر 20 فروری تک کا ہی وقت ہے۔ اور ناظرین برج سنبلہ والوں کے لیے 16 مئی کا وقت آپ کے لیے انتہائی لکی ہے۔ بیرون ملک سفر کے حوالے سے یا آپ کا کوئی بھی کام رکا ہوا ہے اس کے حوالے سے یہ ناظرین آپ کے لیے 16 مئی کا وقت آپ کو حج اور زیارات کے سفر کے حوالے سے، امیگریشن کے معاملات کے حوالے سے بھی یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے انتہائی لکی ہے۔ اور ناظرین جو دوسرا وقت آپ کے لیے بہترین ہے وہ 21 مئی سے لے کر 21 اگست کا وقت جو ہے وہ امیگریشن کے معاملات کے حوالے سے، ویزا اپلائی کے معاملات کے حوالے سے آپ کے لیے بہترین ہے۔ اگر آپ روحانی سفر پر جانا چاہتے ہیں یا مذہبی سفر پر جانا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم پیریڈ ناظرین آپ کے لیے بہترین ہے، اور اس ٹائم پیریڈ کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی ہوگی۔ اور 20 ستمبر سے لے کر جو 20 اکتوبر کا وقت ہے وہ خدا نخواستہ آپ کے کچھ خفیہ معاملات جو ہیں وہ منظر پر آ سکتے ہیں۔ تو ناظرین جو 20 ستمبر سے لے کر 20 اکتوبر کا وقت ہے اس ٹائم پیریڈ کو آپ بڑا احتیاط کریں۔ اگر ہم بات کریں برج سنبلہ والے ان افراد کی جو سماجی کارکن ہیں، سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں، سیاستدان ہیں یا سپورٹس مین ہیں، یا غرض کے شہرت کے ساتھ ان کا کسی بھی قسم کا رابطہ ہے یا شہرت سے ان کا کسی بھی قسم کا تعلق ہے یا کوئی ربط ایسا ہے جس کے حوالے سے وہ شہرت یافتہ ہیں، تو ان کے لیے جو تھوڑا بہت احتیاط کے دن ہوں گے وہ 11 فروری سے لے کر 3 مارچ کا ان سارے شعبوں والوں کے لیے وقت احتیاط طلب ہوگا، اور خصوصاً یہی وقت ملازمت پیشہ افراد کے لیے بھی بہت زیادہ احتیاط طلب ہوگا۔ اور جو بہترین وقت رہے گا وہ 17 مارچ کا ٹائم بہترین ہے، یہ اس حوالے سے بہترین ہے، ملازمت پیشہ افراد کے لیے بھی بہترین ہے۔ اور جو آپ کے معاملات الجھے ہوئے ہیں، اگر آپ کے کوئی معاملات پھنسے ہوئے ہیں تو اس کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے یا کچھ آپ سے کام غلط ہو گئے ہیں تو 17 مارچ کا جو ٹائم ہے آپ اپنی غلطیوں کو سدھارنے کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین
18 जून से लेकर 21 अप्रैल और 15 मई से लेकर 24 अगस्त और 16 सितंबर से लेकर 13 दिसंबर, ये आपकी इज़्ज़त और वक़ार के हवाले से आप किसी भी किस्म का फ़िलहाल समझौता इसमें ना करें। और ये टाइम पीरियड भी नाज़रीन आपको थोड़ा बहुत एहतियात के दिन होंगे ये आपके हवाले से, और इस दौरान खुदा न खास्ता किसी से आपकी कोई भी तलख़ी हो सकती है। तो आप फ़िलहाल लड़ाइयों से या तलख़ियों से या कशीदगी अख्तियार करने से नाज़रीन आप एहतियात करें। और जो नाज़रीन सदक़ात हैं इस साल के हवाले से, वो काले माश की दाल आप 350 ग्राम हफ्ता के दिन सदका कर सकते हैं, और 500 ग्राम मूंग की दाल का भी आप सदका कर सकते हैं। और नाज़रीन जो ये हमने आपको ज़ायचा बताया है बुर्ज शुमला वालों के हवाले से, ये नाज़रीन ओवरऑल है, तमाम अफराद के लिए यही ज़ायचा है। और जो ज़ायचा नाज़रीन सिर्फ आपकी शख्सियत के हवाले से होगा, वो आपकी डेट ऑफ बर्थ से होगा। तो वीडियो के आखिर में तमाम दोस्तों, तमाम बहन भाइयों से गुजारिश करूँगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह।